31 जनवरी 2024 फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका ने साल 2024 की अपनी पहली एफएमसी मीटिंग का इनेकाद किया। इस अहम इजलास में क्वांटिटेटिव टाइटनिंग और क्वांटिटेटिव ईजिंग के मेथड को एडॉप्ट करते हुए अपनी मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया और साल 2024 के लिए अपनी मईशत के रुझानात को वाज़े किया। इस अहम इजलास में फेडरल रिजर्व प्रेसिडेंट जे पावेल की टोन बहुत अट्रैक्टिव और केयरफुल थी। उन्होंने मीडिया के सवालों का बहुत अहसन तरीके से जवाब दिया। फेडरल रिजर्व प्रेसिडेंट जे पावेल की स्पीच के 3 एजेंडा पॉइंट थे। नंबर 1 इंटरेस्ट रेट डिसीजन, नंबर 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस और नंबर 3 क्वेश्चन एंड आंसर सेशन। उन्होंने अपनी स्पीच में वाज़े किया कि फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका पीपल ऑफ अमेरिका के फाइनेंशियल राइट्स को प्रोटेक्ट करना चाहता है और 2024 के लिए पीपल ऑफ अमेरिका की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और सॉवरेनिटी को इंश्योर करना चाहता है। इस अहम इजलास का आगाज अमेरिका के वक्त के मुताबिक दोपहर 4 बजे और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 12 बजे हुआ। आइए forex-ustad.com के प्लेटफॉर्म से इस अहम इजलास के की पॉइंट्स को जानने की कोशिश करते हैं। फेडरल रिजर्व प्रेसिडेंट जे पावेल ने पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 12 बजे ऐलान किया कि फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका की पॉलिसी डेटा डिपेंडेंट है। दिसंबर की आखिरी फेडरल ओपन मार्केट कमेटी मीटिंग से लेकर 31 जनवरी तक अमेरिका ने फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इंश्योर की है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स, अनएम्प्लॉयमेंट डाटा, जॉब क्लेम्स और मैन्युफैक्चरिंग डाटा में वाज़ेह तौर पर बेहतरी आई है। कोविड-19 के बाद अमेरिका को 9% इन्फ्लेशन का सामना था। फेड की इंटरेस्ट रेट पॉलिसी की बिना पर इन्फ्लेशन को काफी हद तक कंट्रोल कर लिया गया है। 2023 में इन्फ्लेशन 3.1% थी, जो 2023 के आखिर तक 2.8% तक पहुंच गई है। लेकिन फेड के टारगेट 2% इन्फ्लेशन को अचीव करना है, लेकिन हम जीडीपी ग्रोथ टारगेट्स को अचीव करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि डिमांड एंड इंटरेस्ट रेट में टग ऑफ वार है, जिसको मैनेज करना फेड की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उन्होंने मजीद कहा कि हम पीपल ऑफ अमेरिका के फाइनेंशियल राइट्स को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। डॉलर इंडेक्स की मजबूती हमारा अव्वलीन मकसद है। इस सारे मंजरनामे के बाद फेड प्रेसिडेंट जे पावेल ने इंटरेस्ट रेट को पॉज करने का बहुत अहम ऐलान किया, जिसके फौरन बाद फाइनेंशियल मार्केट ने डाउन डिप किया, जिसके फौरन बाद डॉलर इंडेक्स मजबूत हुआ और फाइनेंशियल मार्केट ने अपवर्ड मूव करना शुरू कर दिया और गोल्ड मार्केट ने 2050 से डाउन डिप करना शुरू कर दिया। forex-ustad.com ने लाइव ट्रेडिंग करके अपने व्यूअर्स के साथ तगड़ा पैसा कमाया। एक सर्वे के मुताबिक forex-ustad.com के 68% व्यूअर्स ने लाइव एफएमसी मीटिंग के दौरान बहुत तगड़ा पैसा बनाया। फेडरल रिजर्व प्रेसिडेंट जे पावेल ने मार्च में इंटरेस्ट रेट को कट करने के एक बहुत अहम सवाल के जवाब में कहा, वी आर नॉट इन अ हरी टू कट द इन्फ्लेशन रेट इन नियर फ्यूचर। उन्होंने मजीद कहा कि हम डाटा डिपेंडेंट नेशन हैं। हम अपने मालियाती फैसले अदादो शुमार की बुनियाद पर करते हैं। उन्होंने कहा कि दिसंबर 2023 और जनवरी 2024 के डाटास मईशत की पॉजिटिव पिक्चर पेश कर रहे हैं। हमारा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बहुत बेहतर हुआ है। हमारा पीपीआई डाटा रिपेयर हुआ है। मैन्युफैक्चरिंग डाटा में बेहतरी आई है। अनएम्प्लॉयमेंट डाटा हमारे कंट्रोल में है। उन्होंने मजीद कहा कि लेबर फोर्स के प्रॉब्लम्स पर बहुत जल्द काबू पा लिया जाएगा और आने वाले वक्त में हम 2% इन्फ्लेशन टारगेट को अचीव कर लेंगे। उन्होंने कहा कि 6 इन्फ्लेशन डाटाज आर गुड बट नॉट एनफ गुड टू कट द इन्फ्लेशन रेट। उनका मानना है कि पिछली 6 एफएमसी का इन्फ्लेशन डाटा बहुत बेहतर है, लेकिन इतना भी बेहतर नहीं कि हम आने वाले वक्त में इंटरेस्ट रेट को कट करें। उनका मजीद कहना था कि इन्फ्लेशन रेट को कट करने के लिए अभी बहुत मजबूत एविडेंसेस की जरूरत है ताकि डिमांड एंड सप्लाई की रस्साकशी पर काबू पाया जा सके। उनकी टोन बहुत अट्रैक्टिव और बहुत केयरफुल थी। अनएम्प्लॉयमेंट डाटा, लेबर मार्केट, जॉब क्लेम्स और प्रोडक्टिव लेबर फोर्स के सवाल के जवाब में जे पावेल ने कहा कि वीकली लेबर फोर्स इज अ की पॉइंट। हम हफ्तावार लेबर फोर्स की उजरत को बेहतर और अट्रैक्टिव बनाने के लिए अहम फैसले कर रहे हैं। हमारे 2% इन्फ्लेशन रेट टारगेट को अचीव करने में
ویکلی لیبر فورس ایک کی ایجنڈا پوائنٹ ہے آنے والے دنوں میں جس پر بہت گہری نظر رکھنا ہوگی، اور مارچ 2024 کی فیڈ میٹنگ میں ویکلی لیبر ڈیٹا بہت اہم کردار سر انجام دے گا۔ ویکلی لیبر ڈیٹا کو ریپیئر کرنے کے لیے اور پروڈکٹیو لیبر کو انشور کرنے کے لیے فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ کام کر رہا ہے۔ عنقریب اس مسئلے پر قابو پا کر 2% انفلیشن ریٹ ٹارگٹ کو اچیو کر لیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ویکلی لیبر ڈیٹا وہ کی پوائنٹ ہو سکتا ہے جو آنے والے وقت میں انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرنے میں ہماری مدد کرے۔ بار بار پوچھے جانے والے سوال انٹرسٹ ریٹ کٹ کے متعلق جے پاول کی ٹون بہت کیئرفل تھی۔ ایک اور سوال کے جواب میں فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ کے پریزیڈنٹ جے پاول نے کہا کہ نو ڈاؤٹ پچھلے سالوں کے مقابلے میں انفلیشن کنٹرول ہوئی ہے، لیکن ابھی بہت سارے اقدامات لینا باقی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہاؤسنگ پرائس انفلیشن میں اضافہ ہوا ہے، جس سے امریکن پیپل کی کاسٹ آف لیونگ ڈسٹرب ہوئی ہے اور جس نے اوور آل سی پی آئی ڈیٹا کو ڈسٹرب کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وی ایز اے امریکن نیشن کاسٹ آف لیونگ کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت اہم اقدامات کر رہے ہیں۔ ایک اور سوال کے جواب میں جے پاول نے کہا کہ امریکہ میں پرائس لیول آف گڈز اینڈ سروسز بہت ہائی ہے، جو عام پبلک کی پہنچ سے باہر ہو رہا ہے۔ لوگ اشیاء و خدمات کی قیمتوں سے مطمئن نہیں ہیں، کنزیومر کانفیڈنس شیک ہوا ہے اور آنے والے وقت میں سینٹیمنٹل ڈیٹا ڈسٹرب ہوگا، جس سے کنزیومر پرائس انڈیکس ڈسٹرب ہو سکتی ہے۔ انہوں نے بہت محتاط انداز میں اس بات کا اعلان کیا کہ فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ مارچ میں انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرنے کے معاملے میں جلدی میں نہیں ہے۔ 1 جنوری 2024 فیڈ واچ ٹول انٹرسٹ ریٹ مانیٹر کی ریڈنگ کے مطابق انٹرسٹ ریٹ پاز پریڈکشن 67% تھی، جو 31 جنوری 2024 کی پہلی ایف ایم سی میٹنگ کے بعد 52% تک پہنچ گئی ہے۔ اکونومسٹ، اینالسٹ اور آبزرور کا ماننا ہے آنے والے دنوں کے ڈیٹاز بہت امپورٹنٹ ہیں جو انٹرسٹ ریٹ کٹ ٹون کو سیٹ کریں گے۔ اسی سیکوینس میں پوچھے گئے ایک سوال میں جے پاول نے مزید کہا، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کے پیش نظر کنونشنل پروڈکٹیو لیبر فورس میں کمی آئی ہے اور جاب کریشن پروسیس سلو ہوئے ہیں۔ ان اویلیبلٹی آف پروڈکٹیو لیبر فورس، سلو جاب کریشن پروسیس اور امیگریشن برڈن نے ان امپلائمنٹ ڈیٹا میں اضافہ کیا ہے، جس کی بنیاد پر ٹارگٹ 2% انفلیشن ریٹ کو اچیو کرنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم 2024 میں 2% انفلیشن ریٹ کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم جی ڈی پی گروتھ ٹارگٹ کو اچیو کر سکیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ جاب کریشن پروسیس کو بہتر کرنے کے لیے پالیسیز امپلیمنٹ کر چکا ہے اور پروڈکٹیو لیبر فورس کے لیے ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کورسز اویلیبل ہیں، اور ہم عنقریب اپنے جی ڈی پی ٹارگٹس کو اچیو کر لیں گے۔ 31 جنوری 2024 پہلی ایف ایم سی میٹنگ کے فوراً بعد ڈالر انڈیکس میں مضبوطی آئی ہے۔ ڈالر $104 کی ریزسٹنس کو پار کر کے $105 تک پہنچ سکتا ہے۔ اگر $105 کی ریزسٹنس کو پار کر لیتا ہے تو آنے والے دنوں میں ڈالر $160 کی میجیکل فگر کو ٹچ کر لے گا۔ ڈالر کی مضبوطی کے ساتھ گولڈ میں واضح طور پر کمی نوٹ کی گئی ہے۔ اینالسٹ گولڈ کو 2000 لیول اور 1980 لیول تک ڈاؤن دیکھ رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں ڈالر میں آپ ایک اچھا بائے اور گولڈ میں ایک اچھا سیل تلاش کر سکتے ہیں، اور گولڈ میں 1974.44 سے ایک اچھا بائے تلاش کیا جا سکتا ہے۔ لیکن آپ کو اپنے تمام مالیاتی فیصلے جیو پولیٹیکل کنڈیشن اور جیو اکنامک منظرنامے کو ذہن میں رکھ کر کرنا ہوگی تاکہ آپ بڑے نقصان سے بچ سکیں۔ forexustad.com لاتا ہے آپ کے لیے اپ ٹو ڈیٹ، ٹو دا پوائنٹ اینڈ بیفور ٹائم معلومات تاکہ آپ اپنے مالیاتی فیصلے صحیح طور سر انجام دے سکیں۔